ताजिर की लीडरशिप आपसे मिली है, तो इनके जो मसाइल हैं उनको कैसे? इन दोस्तों से पहली बार मुलाकात हुई है, अभी पता लगा था चैम्बर के दोस्त आए हैं, मैंने फ़ौरन इनका शुक्रिया ये तशरीफ़ लाए हैं सुन के। आपका शुक्रिया, आप रहीम यार खान को हमें मौका दिया। ये रहीम यार खान का जो रेलवे स्टेशन है, आप यहीं से शुरू कर लें। यानी मैं रात आया हूँ तकरीबन 3:30 पौने 4 बजे, तो तकलीफ़ हो रही थी, वो तकलीफ़ मौजूद है। अब जब पिछली बार हम थे तो हमने 11 नए रेलवे स्टेशन 150 साल के बाद बनाए थे, और अगले फ़ेज़ में शामिल था कराची कैंट, हैदराबाद, नवाबशाह, रहीम यार खान, खानेवाल, पेशावर और कोयटा। अगर ये चलता रहता तो ये बन चुके होते, जैसे बहावलपुर का बन गया, ये वैसा ही एक यहाँ रेलवे स्टेशन मौजूद होता। अभी मुझे DS साहब ने कहा है कि 7 करोड़ रुपया चाहिए, मैंने कहा ज़ाया हो जाएगा, ये 7 करोड़ वाला काम नहीं है। आप छतें बदल के या फ़र्श बदल के इसको ठीक नहीं कर सकते, आप इसकी हालत देखें ना। ये रहीम यार खान कितना इम्पोर्टेंट शहर है और बड़ी यहाँ पे बिज़नेस है, बड़ा फैल गया, डेवलप हो गया, रेलवे स्टेशन के अंदर आने की दिल नहीं करता। बट इसके लिए फ़ंड्स चाहिए, कॉन्टीन्यूटी चाहिए, सबसे बड़ी बात ये तसलसल चाहिए। तो ये मैं कमिट करता हूँ, ज़िंदगी की तो कोई कमिटमेंट नहीं है कि अगर मौका मिला, इस बरस तो ये नहीं बन सकता, लेकिन अगर अल्लाह ने मौका दिया तो अगले जो 8-10 नए स्टेशन बनने हैं, ये पहले से हमारे प्लान का हिस्सा, उसमें रहीम यार खान से होगा कि कुछ काम, थोड़ी बहुत इम्प्रूवमेंट होगी ना। 7 करोड़ रुपया तो अभी है भी नहीं, और वो भी तो उसका फ़ायदा कोई नहीं है। सर आप एक तजुर्बेकार टीम है, आप जो सारा आप अपनी तो बड़ी तफसीली बात है ना, ये नेशनल नेटवर्क पे वो इन्होंने रिजर्वेशन कोटे की बात की है, इन्होंने कुछ ट्रेनों के स्टॉपेज की बात की है, इन्होंने इसके अपग्रेड करने की बात की है, हर चीज़ हमने लिख ली है, इनके कॉन्टैक्ट नंबर भी ले लिए हैं। मैं इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी 1 हफ़्ते के बाद इनसे बात करूँगा, क्योंकि मुझे 5 दिन लग जाएंगे फ्लडेड एरिया में, तो डेफिनेटली पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड करेंगे। ये तो नहीं होगा कि ऐसे नहीं, इसमें प्राइवेट सेक्टर का बराह रास्त कसूर नहीं है, ये चंद अफराद हैं और वो काली भेड़ें हर जगह पाई जाती हैं। ये जो प्राइवेट सेक्टर को ट्रेन्स दी गई हैं, गो के ये पिछले दौर में दी गई हैं, लेकिन ये कोई इल्ज़ाम नहीं है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर को शामिल करना ज़रूरी था। अलबत्ता अगर कोई ट्रेन मैनेजर किसी प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर का मुलाजम डिसिप्लिन ब्रेक करता है या उसके कुछ स्टाफ के लोग करते हैं, तो वो जिन्होंने किया उनको पर्चे भी हुए हैं, गिरफ्तारियां भी हुई हैं, कॉन्ट्रैक्टर को फ़ाइन भी हुआ, इतना काफ़ी है, उससे उनको मैसेज गया है। बहरहाल हम ग्रीन लाइन बहुत हाई प्रोफाइल ट्रेन थी हमारी, वो बिल्कुल तबाह हो गई थी, वो मैं फौरी तौर पे इनको कहा कि उसको आप दोबारा पुराने स्टैंडर्ड पे वापस लाएं, और हमारी नई कोचेज़ आ रही हैं चाइना से, दिसंबर में आ जाएंगी। हम नई ट्रेन भी 2 चलाएँगे, बहुत ज़्यादा नहीं चलाएँगे, उतनी चलाएँगे जो हम चला सकते हैं, खसारे वाली कोई ट्रेन हम नहीं चलाएँगे। रहीम यार खान स्टेशन पे 2-3 मसाइल हैं। एक तो आप अगर बाहर गए हैं तो आपने देखा है कि फ्रंट पे बिल्कुल साइकिल स्टैंड लगा हुआ है, जिसने रहीम यार खान के रेलवे स्टेशन का हुस्न दबा दिया, जबकि यहाँ पे करीबी जगह है जहाँ क्वार्टर्स में जो कब्ज़ा है, जिसकी तरफ आपने निशानदेही की है, ये तो भी DS साहब भी आए हुए हैं, इनसे रास्ते में बात करते हैं, और ये अच्छे आदमी है, मैं इन्हें पुराना जानता हूँ, शरीफ आदमी है, लेकिन इस मामले में शराफत नहीं चलेगी, इस मामले में इनको डंडा उठाना पड़ेगा। और दूसरी बात ये है कि जो यहाँ पे मैंने रात को देखा ना, वो रास्ते पूरी रोड के ऊपर कुर्सियाँ लगी हुई हैं, रेलवे स्टेशन आने का रास्ता बंद है। तो और भी मैंने इन्हें कुछ हदायत दी हैं, वो मैं अभी मीडिया पे नहीं कहना चाहता, आपके सामने चंद दिन में आ जाएगी। फिर हमें ये इन अनप्रेसिडेंटेड सैलाबों ने और जो ये फ्लैश फ्लड्स आए हैं, रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर को शदीद मुतासर किया है, और इससे पहले ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि हमारी ML1, ML2, ML3 तीनों मुतासर हैं। और आपको पता है कि कई दिन से कराची और अप कंट्री के बीच पैसेंजर ऑपरेशन बंद है, बड़ी मुश्किल से हम फ्रेट ट्रेन चला रहे हैं, और वो पानी में से गुजार के चला रहे हैं, लेकिन पैसेंजर ट्रेन चलाने का रिस्क नहीं लिया जा सकता जब तक पानी उतरता नहीं और ट्रैक की असल सूरत हाल सामने नहीं आती। इंसानी ज़िंदगियों का ख़तरा हम मोल नहीं ले सकते, लेकिन हमारा बहुत बड़ा रेवेन्यू लॉस हो रहा है, रोज़ाना कई करोड़ रुपए का। और हालात हमारे महकमे के ये हैं, जब मैं वापस आया हूँ 4 महीने पहले, कि अगले महीने की तनख्वाह के पैसे नहीं होते। जब हमने छोड़ा था तो 20 दिन का ऑयल स्टॉक था, अब 2 दिन का ऑयल स्टॉक है, और खसारा जो है तकरीबन 13 अरब रुपये बढ़ गया जब मैं छोड़ गया था उसके बाद से, मगर इनकम में इजाफ़ा बराए नाम हुआ। तो बड़ा मुश्किल हो गया रेलवे को चलाना। हमने आते ही
ML1 مین لائن 1 یہ جس جگہ ہم کھڑے ہیں یہ ML1 ہے جو سی پیک کا حصہ ہے. یہ اگر ہماری حکومت ختم نہ ہوتی تو اب تک سی پیک کا فیز 1 مکمل ہو چکا ہوتا, فیز 2 شروع ہو چکا ہوتا, لیکن ابھی تک فائنل ایگریمنٹ ہی سائن نہیں ہوا, فریم ورک ایگریمنٹ ہم کر گئے تھے. ایک تو امپورٹنٹ یہ ہے کہ ML1 پہلے سے بھی زیادہ ضروری ہو گئی ہے, اس کی جو اپ گریڈیشن ہے اور ریہیبلیٹیشن ہے. اب چونکہ یہ فلڈز آئے ہیں تو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ چائنیز سائڈ کو ہم یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ سب سے پہلے آپ روڑی سے کراچی تک کا سیکشن جو ہے اس کو فیز 1 کے طور پہ لیں. پہلے فیز 1 اور تھا, اس کے علاوہ کوئی چوائس نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہم باقی عالمی مالیاتی اداروں سے بھی بات کر رہے ہیں کہ کہیں سے کوئی انویسٹمنٹ پاکستان کو مل جائے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے ٹریک بنانا ریلوے کا اور سڑک بنانے میں زمین آسمان کا فرق ہے, اور اس کی کئی گنا قیمت زیادہ اور اس کی ٹیکنیکلٹی بہت زیادہ شامل ہے. تو یہ جو ہم نے ٹرن اراؤنڈ کیا تھا 2013 سے 18 کے بیچ, وہ تو سارا برباد کر دیا پچھلے 4 سال بدقسمتی سے. اب پھر صفر سے شروع کرنا پڑا سارے کام, اسے کچھ وقت لگے گا. 1 سال میں تو یہ سب ٹرن اراؤنڈ اب نہیں ہو سکتا. میں اس وقت بھی کہا کرتا تھا, میری اس وقت کی تقریریں نکال کے دیکھ لیں کہ ریلویز کو 15-20 سال کا تسلسل چاہیے. اس میں 5 سال لگ گئے تھے. اگر اگلے 5 سال ٹھیک لگے ہوتے تو ہم مڈ میں کھڑے ہوتے, اور 8-10 سال کے بعد جو اگلی نسل ہے وہ نئی ریلوے دیکھتی. لیکن ہماری بدقسمتی ہے یہاں تجربات ہی ختم نہیں ہوتے. حکومت آتی ہے منتخب, اس کو گرانے کے لیے انٹریگ کرنی پڑتی ہے, جیسے خان صاحب نے انٹریگ کی تھی اور ان کے سہولت کاروں نے, اور تباہ کر دیا معیشت کو. اب ان کے کیے ہوئے گناہ جو ہے وہ خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں. قرضہ اتنا چڑھا گئے, خزانہ خالی کر گئے, معیشت تباہ ہو گئی, ادارے برباد ہو گئے ہیں. اب ان کو تنکا کر کے دوبارہ جوڑ رہے ہیں. بڑا مشکل کام ہے, آسان کام نہیں ہے. ایک گھر چلانا مشکل ہے, 22-23 کروڑ کے ملک کو جس کا نظام تباہ کر دیا گیا, اور ٹھیک کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. لیکن ہم نے ہمت نہیں ہاری, ہم لگے ہوئے ہیں. حالانکہ ہمارا سیاسی نقصان بہت ہوا ہے. ظاہر ہے مہنگائی بڑھی ہے, لوگ جو ہیں اس کو برداشت نہیں کر سکتے. 2 وقت کی روٹی مشکل ہو گئی ہے لوگوں کے لیے. لیکن آپ دیکھیں یہ جیسے بھی IMF کا پروگرام تھا, IMF کا پروگرام جو ہے نارمل حالات میں کوئی قابل فخر بات نہیں ہے. قرضہ لے رہے ہیں نا آپ, قرضہ لینے سے تو ملک نہیں چلتے. لیکن جب ملک دیوالیہ پن کی سٹیج پہ آ جائے اور دنیا میں کوئی ٹکا دینے کو آپ کو تیار نہ ہو, تو آپ کو IMF کے پاس جانا پڑتا ہے, کیونکہ وہ تالے کی چابی ہے. وہ کھلے گا تو دنیا آپ سے بات کرے گی, کوئی معاہدہ کرے گا, کوئی پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کرے گا. تو اب IMF کا ایگریمنٹ ہو گیا ہے, تو یہ فلڈ آ گیا ہے. یہ فلڈ جو ہے یہ پاکستان کی تاریخ کا مہلک ترین فلڈ ہے, اور اس کے اثرات اگلے 10 سال تک محسوس کیے جائیں گے. ہر چیز بدل جائے گی, یعنی موسم بدلیں گے, یہ جو فصلیں بوئی جاتی ہیں ان کی جو صدیوں پرانی روایت ہے وہ بدل جائے گی ساری. سیڈ بدلے گا, پیسٹیسائڈ بدلے گی, لوگوں کا رہنا سہنا بدل جائے گا. تو ابھی 3 اس کے پہلو ہیں. ایک ریسکیو کا تھا جو تقریباً ہو گیا ہے, اگلا ریلیف کا جو چل رہا ہے یہ بھی چلے گا کافی عرصہ, اور پھر ریہیبلیٹیشن. اس کے لیے مسلسل 3-4 سال ہمیں بطور قوم بن کے محنت کرنی ہوگی. اگر یہ آپس کی لڑائیوں سے ہماری جان چھوٹ جائے اور جو ایک دوسرے کے ساتھ ہم بدقسمتی سے ایک طرح کی ڈاگ فائٹ ہے, اس سے جان چھوٹ جائے ہماری, اور ہمارے ادارے اور ہماری سیاسی جماعتیں, پارلیمنٹ, ہم سب ایک پیج پہ آ کے یہ طے کر لیں کہ یہ ریڈ لائن ہے پاکستان کی, اس کو کراس نہیں کرنا, لوگوں کو جینے کا حق دینا ہے, لوگوں کو انصاف دینا ہے, اور ملک کو شفاف انداز میں چلانا ہے, تو 8-10 سال میں پاکستان کی تقدیر آج بھی بدل سکتے ہیں. نائٹ ریلوے کام کرتی ہے, اور جو سیف نہیں ہوگا ٹرین آپریشن نہیں ہوتا, اور جہاں کوئی کمزوری وہاں لگتی ہے ER انجینئرنگ ریسٹرکشن. وہ آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں. اسپیڈ سلو کی جاتی ہے اور پھر ریلوے کے لوگ اس کو گزارتے ہیں. مگر یہ ٹریک ٹھیک کرنے کے لیے جو ML1 ہے وہ چونکہ 4 سال لیٹ ہو گئی ہے, اب وہ $10 ارب کا تخمین ہے. 10 ارب روپے نہیں, $10 ارب. تو بھائی پاکستان کے پاس تو $500 ملین نہیں ہے. اس کے لیے میں چائنیز سے ہم نے بات کی تھی. جو فریم ورک ایگریمنٹ ہم کر گئے تھے وہ ایکسپائر ہو چکا ہے. اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ فریم ورک ایگریمنٹ اگلے 1-1.5 ماہ میں دوبارہ سائن ہو, اور جو ہمارا پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ تھا وہ اللہ بھلا کرے شیخ رشید صاحب نے ٹوٹ دیا تھا, وہ دوبارہ بن جائے گا اگلے 15-18 دن میں. اس میں قابل اور دیانتدار افسران کو لے کے آ رہے ہیں. شہباز شریف صاحب چائنا جائیں گے انشاءاللہ, میں بھی جاؤں گا. ہم رابطے میں ہیں چائنیز سائڈ کے ساتھ. ہماری پوری کوشش ہے کہ اس برس ML1 پہ آن گراؤنڈ کام شروع ہو جائے. اس طرح شروع ہو جائے کہ آپ کی روڑی کوٹری سیکشن